अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। 17 मार्च को रात 10:30 पर गुजरांवाला का इलाका अब्बास कॉलोनी, जहां पर एक घर है और उस घर के दरवाजे पर एक लड़की आती है जिसने काले रंग का बुर्का पहन रखा है। वो दरवाजे पर दस्तक देती है, यानी कि दरवाजे को नॉक करती है। अंदर से 8 साल का बच्चा आता है, दरवाजा खोलता है, कहता है जी आपी किससे मिलना है आपको, जिसका जवाब ये कहती है कि जाओ अंदर से अपने भाई को बुला कर लाओ, मुझे उससे मिलना है। बच्चा वापस अंदर आता है और अंदर आके वो अपने भाई को कहता है कि बाहर कोई आपी आपको बुला रही है, आपसे मिलना है उन्होंने। भाई कहता है अच्छा चलो मैं जाता हूँ बाहर। जब वो बाहर जाता है और जाकर पूछता है कि हाँ जी आपको किससे मिलना है, तो इसका जवाब वो खातून ये देती है कि फौरन से पिस्टल निकालती है और फायरिंग करना शुरू कर देती। जब फायरिंग करती है, उसको फायर लग जाते हैं, गोलियां लग जाती हैं, तो फिर सिर्फ उसको नहीं लगते बल्कि वो जो छोटा बच्चा है 8 साल वाला, उसको भी बेचारे को गोलियां लग जाती। अंदर से घर की औरतें जब गोलियों की आवाज सुनती हैं तो भागी बाहर आती हैं। बाहर आकर 1122 पर फौरन कॉल करती हैं, इनको उठा के हॉस्पिटल ले जाते हैं। जाके जब डॉक्टर्स चेक करते हैं तो डॉक्टर्स ये बताते हैं कि बड़ा भाई तो एक्सपायर हो चुका, लेकिन छोटा भाई उसकी सांसें चल रही हैं, लेकिन हालत उसकी बड़ी क्रिटिकल सी है, सीरियस कंडीशन है, तो दुआ कीजिए। सवाल ये पैदा होता है कि ये बुरखे वाली लड़की कौन थी, इसकी इन दोनों भाइयों से क्या दुश्मनी थी। चलो बड़े भाई की तो समझ आती है, कोई मसला मसाइल, छोटा भाई 8 साल का बच्चा, उसके साथ इसकी क्या दुश्मनी हो सकती है। तो ये सारे मामलात है जिसके सवालात आप जानना चाहते हैं और मैं आपको इसके जवाबात दूंगी। मैं तस्दीक कर चुकी। गुजरांवाला का इलाका है अब्बास कॉलोनी, जहां पर ये वकूआ पेश आया। घर पर जो फैमिली रहती है उनके सरबरा का नाम है शाहिद, और शाहिद जो है उसकी उम्र है 45 ईयर्स, 45 साल। शाहिद की बीवी का नाम है रुबीना और रुबीना की उम्र है 40 साल। शाहिद को अल्लाह ताला ने बच्चे भी दिए और 4 बच्चे अता फरमाए। अब शाहिद जो है वो सऊदी अरब में काम करता है। सऊदी अरब में मेहनत मजदूरी काम काज सारा सऊदी अरब में करता है। अब शाहिद साल में एक मरतबा पाकिस्तान आता है, गुजरांवाला, आके अपने बीवी बच्चों से मुलाकात भी करता है। ज़ाहिर है इसी तरह से अक्सर जो बाहर के लोग हैं उनकी ज़िंदगी इसी तरह से गुजर रही होती है। और फिर इसके साथ-साथ जो शाहिद है वो सऊदी अरब में तो काम करता है, लेकिन वीज़ाज़ का काम भी साथ-साथ करता है कि जहाँ से अच्छी कमीशन हुई वहाँ पे वीज़ा प्रोवाइड किया, अपनी कमीशन रख ली। अब शाहिद का एक बड़ा जिगरी दोस्त है, उसका नाम है गुफरान। गुफरान भी इसी कॉलोनी में रहता है और गुफरान जो है उसकी करियाने की एक दुकान है कोई मुनासिब सी। शाहिद कहता है गुफरान को, यार मेरे पास ना देखो वीज़ाज़ होते हैं और सबसे मज़े की बात ये है कि इस टाइम मेरे पास इसी कंपनी का वीज़ा मौजूद है जिस कंपनी में मैं काम करता हूँ, तो तुम वो वीज़ा लो यार, छोड़ो इस दुकान को, यहीं के यहीं पे रहोगे, बाहर आओ, मेहनत करो, पैसा कमाओ और ज़िंदगी को बेहतर बनाओ, घर भी बनेंगे, बंगले भी बनेंगे और सारा कुछ। उसको माइंड मेकअप करता है और फिर वो उस माइंड मेकअप से एग्री हो जाता है। एग्री होने के बाद दोस्त गुफरान कहता है चलो ठीक है, मैं अपनी बीवी से मशवरा कर लूं। घर आता है, इसकी बीवी का नाम है खालिदा। गुफरान खालिदा के साथ मशवरा करता है और यहाँ पर आपको गुफरान का जरा फैमिली बैकग्राउंड भी बता दूं। बीवी का नाम खालिदा है, 2 इसके बच्चे हैं, छोटा बेटा रेहान है, बड़ा बेटा अली हैदर है और अली हैदर की उम्र है 16 साल। जनाब अली हैदर को इसकी बीवी कहती है कि चले आप चले जाएं, आप ऐसा करें अली हैदर को ट्रेन करें इस दुकान के लिए, ये इस दुकान पर आकर कामकाज करे और मेहनत करे, सारे मामलात को देखे, आप बाहर चले जाएं, ये भी सेटल रहेगा वो भी सेटल रहेगा। कहता ठीक है। फिर उसके बाद वो अली हैदर को ट्रेन करने लगता है और खुद बाहर चला जाता है, यानी कि गुफरान भी चला गया सऊदी अरब। शायद कहता है अली हैदर मेरी बीवी को यार राशन वाशन टाइम पे पहुंचा दिया करना, हम पैसे दे देंगे, हमें कोई मसला नहीं है। आपको पता है मैं यहाँ पर होता हूँ, वो अकेली है, तो कोई अगर चीज़ भी बाजार से मंगवानी हो तो वो भी ला दिया करे, मेहरबानी होगी। ज़रा है कि चलो मिलकर ये चला जा सकता है ना, देखो मैंने तुम्हारा लिहाज किया है तो मेरा लिहाज कर लो। कहते कोई मसला नहीं है, हो जाएगा। अब अली हैदर जो है वो बड़ा वाला बेटा, वो ध्यान रखता है, सामान जो लाके देना है ला दिया, राशन पहुंचा दिया, बाहर के कोई चीजें वीजें लानी होती हैं वो भी ला दी। तो अब रुबीना याद रहे 45 साल की है और अली हैदर हो चुका है अब 22 साल का। टाइम जो गुजर रहा है, गुजरते टाइम के साथ साथ घर में आना जाना, चक्कर लगाना, इन दोनों का आपस में चक्कर चल पड़ता है। इन दोनों का आपस में जब चक्कर चल पड़ता है, मुलाकातें होने लगी हैं, हालात वाकयात हैं, तो बेटी जो है उसको यानी रुबीना की बेटी को शक होने लग जाता है। रुबीना की बेटी कहती है ये चक्कर क्या है, मामा हर टाइम फोन पे और मुस्कुरा रही है, अजीब बॉडी लैंग्वेज है, ये यकीनन कहीं ना कहीं मामलात इनके सटल है। वो क्या करती है, चुपके से अपने वालिद को सारी बात बता देती है। अब उसको ये पता है
کہ میری ماں کا کہیں چکر چل رہا ہے، یہ نہیں پتا کہ چل کہاں رہا ہے. اپنے باپ کو جب ساری بات بتا دیتی ہے تو باپ جو ہے وہ کہتا ہے اچھا بیٹا میں آپ کا نام نہیں لوں گا. وہ پاکستان آتا ہے، آ کے کہتا ہے دیکھو مجھے تمہاری ساری اوقات کا کرتوت کا پتہ چل گیا، ثبوت میرے پاس ہے، اب جو تمہارا ڈرامہ ہے نا وہ مجھے بتا دو، ورنہ میرے سے برا کوئی نہیں، ثبوت میرے پاس ہے، مجھے پتہ لگ جائے گا سچ کہہ رہی ہے جھوٹ. یہ ڈر جاتی ہے، یہ بتا دیتی ہے کہ میرا علی حیدر کے ساتھ چکر چل رہا ہے. وہ کہتا ہے کدھر علی حیدر 22 سال کا، کدھر تم اس کی ماں برابر، تمہیں شرم نہیں آئی، تم جوان بچوں کی ماں ہو، تم نے یہ کیا حرکت کر دی، میں نے تمہیں نہیں رکھنا، میں اب تمہیں طلاق دوں گا. خیر گھر سے نکال دیتا ہے اور بچوں کو اپنی بہنوں کے حوالے، یعنی بچوں کو ان کی پھوپھی کے حوالے کر دیتا ہے کہ میرے گھر میں یہ حالات ہو گئے تو میرے بچوں کو سنبھال لو. بچے پھوپھیاں سنبھال لیتی ہیں اور پھر بیوی کو طلاق دے کے نکال دیا. اس کے بعد سیدھا گیا علی حیدر کے گھر، کہتا ہے اوے نمک حرامی، تمہارے باپ کو میں نے باہر بلایا، سیٹل کیا، تم نے میرے گھر میری بیوی سیٹ کر لی اور میری بیوی اور میرے درمیان دراڑ ڈلوا دی، گھر خراب کر دیا، میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں. اس کے بعد کیا ہوتا ہے، علی حیدر تو ہو چکا ہے آپ کو پتا 22 سال کا، میں نے آپ کو بتایا، بہت جھگڑا ہوا اور پھر یہ واپس سعودی عرب چلا گیا. علی حیدر 22 سال کا ہے، اس کو محسوس ہوا اور اس بات کو اس نے بڑا محسوس کیا کہ میری وجہ سے طلاق ہو گئی. وہ سیدھا جاتا ہے روبینہ کے پاس. اللہ اکبر، حالات و واقعات، علی حیدر 22 سال، وہ 45 سال، جا کے نکاح کر لیتا ہے اپنی ماں جتنی سے. اچھا نکاح کر کے پھر یہ ساری بات جب پتہ چلتی ہے باپ کو یعنی غفران کو کہ میرے بیٹے نے یہ حرکت کی ہے اور اس نے نکاح بھی کر لیا، فوراً پاکستان آیا، آ کے اپنے بیٹے کے ساتھ بہت جھگڑا. اس نے کہا یہ کیا نمک حرامی کی ہے، اس نے مجھے سیٹل کیا، باہر بلایا، تم نے ایک تو اس کی بیوی سیٹ کر لی، پھر اسے نکاح کر لیا اور اب تم یہاں رکھ کے بیٹھے ہوئے ہو. کہتا ہے جو مرضی کر لو، میں اس عورت کو نہیں چھوڑوں گا، میں اس سے پیار کرتا ہوں، اس کے بغیر نہیں رہ سکتا. یہ سارا بیک گراؤنڈ میں نے بتایا. اب وقوعے پہ آتے ہیں. 17 مارچ یعنی کہ 17 مارچ کو 10:30 پر لڑکی آئی، برقع پہنے ہوئے، بلیک کلر کا. ڈیٹیلز میں نے آپ کو بتائی تھی آغاز میں کہ وہ آتی ہے، دروازہ کھٹکاتی ہے، دروازہ کھلتا ہے، بچہ آتا ہے، بچہ کہتا ہے جی کس سے ملنا ہے، کہتی تمہارے بھائی سے ملنا ہے، اپنے بھائی کو لے کر آؤ. بھائی آتا ہے تو گولیاں مار دیتی ہے. وہ ساری ڈیٹیلز آپ کو پتہ ہے. اندر والدہ ہے اور روبینہ ہے، یعنی خالدہ جو کہ علی حیدر کی والدہ ہے اور روبینہ جو اس کی بیوی ہے، یہ اندر ہے. یہ دونوں آتی ہیں اور آ کر دیکھتی ہیں یہ کیا ہو گیا، اور پھر ہاسپٹل والا معاملہ آپ کو پتہ ہے. اس سارے وقوعے کی پولیس اسٹیشن جنا روڈ پر ایک FIR درج ہو گئی ہے جس کی مدعیہ بنی ہے خالدہ جو کہ علی حیدر کی والدہ ہے، جو کہ اس وقوعہ میں چل بسا. CCTV فوٹیج کی مدد سے، ہیومن انٹیلیجنس کی مدد سے پولیس اس برقعے والی لڑکی کو ٹریس کر لیتی ہے اور ٹریس کرنے کے بعد اس کو گرفتار کرتی ہے. گرفتار کرنے کے بعد غور والی بات ذرا سن لیجئے، یہ لڑکی نہیں تھی بلکہ یہ ایک لڑکا تھا جو بھیس بدل کر لڑکی کے روپ میں آیا تھا. اس کا نام ندیم ہے اور ندیم ایک شوٹر ہے. پولیس نے پوچھا ہاں بھائی نام کہتا ہے ندیم. پولیس نے پوچھا کس کے کہنے پہ آئے ہو، کیا معاملہ ہے، کیوں قتل کیا؟ کہتا ہے مجھے جیکی نام کے آدمی نے 2 لاکھ روپے سپاری دی ہے کہ علی حیدر کو قتل کر دو. 60,000 روپیہ بقایا ہے، 1,40,000 روپے وصول کر چکا ہوں. جیکی کو جب پولیس نے گرفتار کیا اور اس سے ڈیٹیلز پوچھی تو اس نے بتایا کہ مجھ سے یہ سارا کام میرے دوست شاہد نے کروایا ہے. شاہد اور میں بہت پرانے پکے دوست ہیں اور شاہد نے مجھے بتایا تھا کہ یار میں نے اس کو اس طرح سے یہاں بلایا اور یہ معاملات ہوئے سارے کے سارے. غفران کے بیٹے علی حیدر نے یہ حرکتیں کر کے میرا گھر اجاڑ دیا اور سارے معاملات ہیں، تو میں پیسہ لگاؤں گا، مجھے کام کر دو. تو پھر میں نے یہ کام کیا. دیکھیں غلط کاموں کے ہمیشہ نتیجے غلط نکلے ہیں. میں نے ایسا سنگل کیس نہیں دیکھا کہ کام آپ نے اچھا کیا ہے اور نتیجہ غلط نکل آیا ہے. ہر وہ حرکت جو آپ آؤٹ آف دا وے جا کے غیر مذہبی لمیٹیشن سے باہر، حدود و قیود سے باہر کرتے ہیں، اس میں پھر آپ بھگتتے ہیں، اس کا خمیازہ بھگتتے ہیں. اس عورت کو چاہیے تو یہ تھا کہ اپنے شوہر کی عزت کو مٹھی میں یوں بند کر کے بیٹھتی. جب شوہر آتا تو زندگی پھر سے شروع ہوتی. وہ لائف ظاہر ریکوائرمنٹس معاملات ہے اپنے شوہر کے ساتھ ہیں. اب ایسا تو نہیں ہے کہ شوہر نہیں ہے تو کسی اور کے ساتھ معاملات سیٹل ڈاؤن کر لگے. تو لعنت ماری حرکتیں ہیں. لعنت ایسی عورتوں پر بے شمار جو اپنے شوہر کے ہوتے ہوئے اس قسم کی حرکات و سکنات کرتی ہیں. نہ صرف اپنی زندگی برباد کرتی ہیں، اپنے بچوں کی زندگی برباد کرتی ہیں، اپنے شوہروں کی زندگی برباد کرتی ہیں. تو ایسی عورت کے سائے سے بھی اللہ دور رکھے. تھینک یو.